कुछ किताबें बस छपती हैं और कुछ एक पूरी तहरीक बन जाती हैं। स्टीवन आर कवी की द 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल बिल्कुल ऐसी ही एक किताब है। कई दहाइयों से ये लाखों जिंदगियों को बदल रही है। लेकिन सवाल ये है कि क्या वाकई चंद आदतें हमारी जिंदगी बदल सकती हैं, खास तौर पर आज की तेज रफ्तार दुनिया में? तो आइए जरा गहराई में उतरते हैं और देखते हैं कि ये 7 आदतें आज भी इतनी ताकतवर क्यों हैं। सबसे पहले तो जरा इसके पैमाने को देखें। दुनिया भर में इस किताब की 2.5 करोड़ से ज्यादा कॉपियां फरोख्त हो चुकी हैं। ये सिर्फ एक नंबर नहीं है, ये इस बात का सबूत है कि इस किताब का पैगाम सरहदों और सकाफतों से भी आगे निकलकर हर जगह लोगों के दिलों को छू रहा है। और इसका असर सिर्फ आम लोगों तक ही महदूद नहीं रहा। पेप्सिको की साबिक सीईओ इंदिरा नूई जैसी बड़ी आलमी शख्सियात भी इसकी तारीफ करती हैं। वो कहती हैं कि इस किताब ने लाखों लोगों को काम और घर दोनों जगहों पर अपनी बेहतरीन सलाहियतों को सामने लाने की हिम्मत दी है। तो जब इतने बड़े नाम इसकी तारीफ करें तो ये जानना तो बनता है कि आखिर इसमें ऐसी क्या खास बात है। आज की इस तज्जिये में हम 5 अहम हिस्सों का सफ़र करेंगे। शुरुआत होगी अंदर से बाहर के इनकलाबी तसव्वुर से, फिर हम ज़ाती और अवामी फ़तह की आदतों को समझेंगे। उसके बाद इस एक आदत पर बात करेंगे जो बाकी सबको ताकत देती है, और आखिर में तरक्की के कभी न ख़त्म होने वाले सफ़र पर नज़र डालेंगे। अच्छा, तो आइए इस किताब के बिल्कुल बुनियादी फ़लसफ़े को समझते हैं। कोवे का सबसे बड़ा आइडिया है अंदर से बाहर का नज़रिया। इसका मतलब बहुत सादा है। अगर आप अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं तो पहले खुद एक मुस्बत इंसान बने। अगर आप चाहते हैं कि लोग आप पर भरोसा करें तो पहले खुद काबिल भरोसा बने। असल तब्दीली बाहर की चीज़ों को ठीक करने से नहीं, बल्कि अपने अंदर की तब्दीली से शुरू होती है। इस आइडिया को समझने के लिए कोवे 2 तसव्वुरात का मुवाज़ना करते हैं। एक है शख्सियत की अखलाकियात और दूसरी है किरदार की अखलाकियात। यूं समझें कि शख्सियत की अखलाकियात एक आइसबर्ग की नोक जैसी है। ये सतही है जिसमें फौरी हल, टेक्निक्स और अच्छी इमेज बनाने पर जोर दिया जाता है, जबकि किरदार की अखलाकियात आइसबर्ग का वो बहुत बड़ा हिस्सा है जो पानी के नीचे छुपा होता है। ये दयानतदारी, हिम्मत और इंसाफ जैसे बुनियादी असूलों पर टिका होता है, और असल ताकत इन्हीं गहरे असूलों से आती है। जैसा कि मुसन्निफ जिम कॉलिंस ने इस किताब के पेश लफ्ज़ में लिखा है कि अजीम क़यादत सबसे पहले किरदार से शुरू होती है। ये इस बात पर जोर देता है कि आप जो कुछ भी करते हैं इसकी बुनियाद ये है कि आप खुद क्या हैं। यही किरदार की अखलाकियात का निचोड़ है और यही असल कामयाबी की बुनियाद भी। तो सवाल ये है कि ये अंदरूनी तब्दीली शुरू कैसे होती है? ये सफ़र शुरू होता है ज़ाती फ़तह से। ये खुद पर काबू पाने का अमल है। ये हमें दूसरों पर इन्हिसार करने की हालत से खुद इन्हिसार बनने की तरफ ले जाता है। ये वो बुनियाद है जिस पर बाकी सब कुछ तामीर होता है। दूसरों के साथ मौसर तरीके से काम करने से पहले हमें पहले खुद पर महारत हासिल करनी होती है। कोवे ने इस सफ़र को मैच्योरिटी कंटिन्यूअम का नाम दिया है। ये एक बहुत ही सादा लेकिन गहरा खाका है। हम सब अपनी ज़िंदगी का आगाज़ इन्हिसार यानी डिपेंडेंस से करते हैं। जैसे बचपन में हम वालिदैन पर इन्हिसार करते हैं, फिर हम खुद इन्हिसारी यानी इंडिपेंडेंस की तरफ बढ़ते हैं, जहाँ हम अपने फैसले खुद करते हैं और अपनी जिम्मेदारी खुद उठाते हैं। लेकिन सबसे ऊंचा दर्जा है बाहमी इन्हिसार यानी इंटरडिपेंडेंस का। ये वो मकाम है जहाँ हम समझते हैं कि मिलकर काम करने से हम वो कुछ हासिल कर सकते हैं जो अकेले कभी नहीं कर पाते। ज़ाती फ़तह की बुनियाद 3 आदतों पर है। यही वो आदतें हैं जो हमें इन्हिसार से खुद इन्हिसारी की तरफ ले जाती हैं। पहली है फ़ाआल बने, दूसरी अंजाम को जहन में रखकर शुरू करें, और तीसरी अहम काम पहले करें। आइए इनको एक एक करके देखते हैं। पहली आदत है फ़ाल बने। कॉवी कहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के प्रोग्रामर हैं। इसका मतलब ये है कि हालात चाहे जैसे भी हों, आपके पास हमेशा ये इख्तियार होता है कि आपने रद्द अमल कैसे देना है। आप हालात का शिकार नहीं हैं, बल्कि अपने फैसलों के मेमार हैं। फ़ाल होने का मतलब सिर्फ पहल करना नहीं, बल्कि अपनी ज़िंदगी की पूरी जिम्मेदारी कबूल करना है। अगर पहली आदत प्रोग्रामर बनना है तो दूसरी आदत है प्रोग्राम लिखना, यानी अंजाम को जहन में रखकर शुरू करें। ये ज़हनी तख्लीक का मरहला है। इसका मतलब ये है कि कोई भी काम शुरू करने से पहले आपको साफ साफ पता होना चाहिए कि आप कहाँ जा रहे हैं।
یہ اپنے ذاتی مشن اور اصولوں کی بنیاد پر زندگی کا نقشہ بنانے جیسا ہے، تاکہ آپ غلط سمت میں کامیابی کی سیڑھیاں نہ چڑھتے رہیں۔ اور تیسری عادت، اہم کام پہلے کریں، اس لکھے ہوئے پروگرام کو چلانے کا نام ہے۔ یہ دوسری تخلیق ہے، یعنی جسمانی تخلیق۔ یہ عادت آپ کے ویژن کو حقیقت میں بدلنے کے بارے میں ہے۔ اس میں آپ اپنی ترجیحات کے بنیاد پر اپنا وقت اور توانائی لگاتے ہیں، نہ کہ صرف فوری اور ہنگامی کاموں کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ یہ اصل میں نظم و ضبط کی عادت ہے۔ جب ایک بار ذاتی فتح حاصل ہو جاتی ہے، یعنی آپ خود پر قابو پا لیتے ہیں اور خود انحصار بن جاتے ہیں، تب آپ ترقی کے اگلے مرحلے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور یہ مرحلہ ہے عوامی فتح کا، یعنی دوسروں کے ساتھ مل کر بڑی کامیابیاں حاصل کرنا۔ عوامی فتح بھی 3 عادتوں پر مبنی ہے جو خود انحصاری کو باہمی انحصار میں بدل دیتی ہیں۔ چوتھی ہے جیت جیت سوچیں، 5ویں ہے پہلے سمجھنے کی کوشش کریں پھر سمجھے جانے کی، اور 6ٹھی ہے ہم آہنگی پیدا کریں۔ چوتھی عادت جیت جیت سوچیں صرف ایک تکنیک نہیں، بلکہ یہ سوچنے کا ایک پورا انداز ہے۔ یہ زندگی کو ایک مقابلے کے طور پر نہیں دیکھتی جہاں کسی کی جیت کے لیے کسی کا ہارنا ضروری ہو، بلکہ یہ زندگی کو ایک اشتراکی میدان سمجھتی ہے۔ یہ اس یقین پر مبنی ہے کہ دنیا میں سب کے لیے بہت کچھ ہے اور ہم مل کر اس کو اور بھی بڑا بنا سکتے ہیں۔ اور یہاں آتی ہے وہ عادت جو شاید سب سے زیادہ مشکل ہے، پہلے سمجھیں پھر سمجھیں جائیں۔ یہ ہمدردانہ بات چیت کا سنہری اصول ہے۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ جواب دینے کی نیت سے سنتے ہیں، سمجھنے کی نیت سے نہیں۔ یہ عادت ہمیں چیلنج کرتی ہے کہ ہم اپنی رائے دینے سے پہلے دوسرے شخص کی دنیا کو واقعی سمجھنے کی کوشش کریں، بالکل ویسے جیسے ایک اچھا ڈاکٹر علاج تجویز کرنے سے پہلے تشخیص کرتا ہے۔ 6ٹھی عادت ہے ہم آہنگی پیدا کریں۔ یہ تخلیقی تعاون کا جادو ہے۔ یہ وہ اصول ہے جہاں 1+1 3 کے برابر ہو سکتا ہے یا اس سے بھی زیادہ۔ جب مختلف سوچ رکھنے والے لوگ ایک دوسرے کے اختلافات کا احترام کرتے ہوئے مل کر کام کرتے ہیں تو وہ ایسے نئے اور بہتر حل تلاش کر سکتے ہیں جو وہ اکیلے کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ یہ اختلافات کو ایک کمزوری نہیں بلکہ ایک طاقت کے طور پر دیکھنے کا نام ہے۔ اب جب ہم نے ذاتی اور عوامی فتح کی 6 عادتیں سمجھ لی ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان سب کو برقرار کیسے رکھا جائے، اور یہیں سے ہم آخری اور شاید سب سے اہم عادت کی طرف آتے ہیں، وہ عادت جو باقی تمام عادتوں کو طاقت اور زندگی بخشتی ہے۔ 7ویں اور آخری عادت ہے آری تیز کریں۔ تصور کریں کہ آپ ایک لکڑہارے ہیں جو ایک کند آری سے درخت کاٹنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ تھوڑا وقت نکال کر آری کو تیز کر لیا جائے؟ یہی اصول ہماری زندگی پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ یہ عادت اپنے سب سے بڑے اثاثے یعنی خود کو محفوظ رکھنے اور بہتر بنانے کا عمل ہے۔ خود کو نیا کرنے کے 4 اہم شعبے ہیں۔ پہلا ہے جسمانی، جس میں ورزش، اچھی غذا اور آرام شامل ہے۔ دوسرا روحانی، جو آپ کی اقدار سے جڑنے، مراقبہ کرنے یا فطرت میں وقت گزارنے سے متعلق ہے۔ تیسرا ہے ذہنی، جس میں پڑھنا، سیکھنا اور منصوبہ بندی شامل ہے۔ اور چوتھا ہے سماجی یا جذباتی، یعنی دوسروں کے ساتھ بامعنی تعلقات بنانا۔ ان چاروں میں توازن ہی مسلسل ترقی کو یقینی بناتا ہے۔ اور آخر میں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ 7 عادتیں کوئی چیک لسٹ نہیں ہیں کہ ایک بار مکمل کر لیں اور کام ختم ہو گیا۔ نہیں، یہ سیکھنے، عمل کرنے اور بہتر ہونے کا ایک مسلسل چکر ہے، ایک زندگی بھر کا سفر۔ اسے کہتے ہیں اوپر کی طرف بڑھتا ہوا چکر یا اپ ورڈ اسپائرل۔ اس کا مطلب ہے کہ جب بھی ہم کسی عادت پر دوبارہ عمل کرتے ہیں تو ہم اسے سمجھ اور اطلاع کی ایک اونچی سطح پر کرتے ہیں۔ ہر بار جب آپ فعال بننے کا انتخاب کرتے ہیں یا کسی کو سچے دل سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ اس چکر میں اوپر کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہ مسلسل ترقی اور بہتری کا ایک خوبصورت راستہ ہے۔ جیسا کہ اسٹیفن کووی نے خود کہا تھا، جتنی بڑی تبدیلی اور جتنے مشکل ہمارے چیلنجز ہوں گے، یہ عادتیں اتنی ہی زیادہ متعلقہ ہوتی جائیں گی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ اصول کبھی پلانے نہیں ہوتے، یہ وقت کے ہر امتحان پر پورے اترے ہیں اور آج کی غیر یقینی دنیا میں شاید پہلے سے بھی کہیں زیادہ اہم ہے۔ اور ہم اس تجزیے کو ایک سوال کے ساتھ ختم کرتے ہیں، ایک ایسا سوال جو خود اسٹیفن کووی کے نزدیک بہت اہم تھا۔ ان 7 عادتوں میں سے وہ کون سی ایک عادت ہے جس پر عمل کرنا آپ کے لیے ذاتی طور پر سب سے بڑا چیلنج ہے؟
اس سوال کا جواب شاید آپ کی ترقی کے سفر کا اگلا قدم ہے۔